ऑक्टा एफएक्स या जिसको फॉरेक्स ट्रेडिंग कहा जाता है। अब इसमें क्या होता है, इसको स्टॉक एक्सचेंज भी कहते हैं, एक्सचेंज मार्केट भी कहते हैं, फॉरेक्स ट्रेडिंग भी कहते हैं, ऑक्टा एफएक्स भी कहते हैं, इसके मुख्तलिफ नाम हैं और ये बहुत बड़ा नेटवर्क है। अब ये जो चीज है ये डिसेंट्रलाइज्ड है, मतलब इसके पीछे कोई मरकज नहीं है, कोई इदारा नहीं है, कोई हुकूमत नहीं है जो इसकी सरपरस्ती कर रही हो, ठीक है, जो कहती हो कि भाई अगर आपका नुकसान हो गया तो हम उस पे मुकदमा दायर करवाएंगे, अगर आपका कोई इसमें से कोई आपकी करेंसी चुरा ले तो या उसको खत्म कर दे या हैक करके आपका सिस्टम आपसे अंदर से करेंसी निकाल ले तो हम उसके बदले में आपका मुकदमा लड़ेंगे और करवाएंगे। जिस तरह मिसाल के तौर पे मेरे पास 1 लाख रुपए है तो मेरी चोरी हो गई, मुझे फलां पे शक हुआ, मैंने कहा हुकूमत से जाके अदालत में केस कर दिया और कहा कि ये फलां बंदे पे मुझे शक है, और शक की बुनियाद पे तलाशी हुई तो उससे पैसे निकल आए और मुझे पैसे मिल गए। इसमें इस तरह का कोई चक्कर नहीं। क्यों? इसमें कोई पीछे इदारा ही नहीं है, कोई हुकूमत इसको चला ही नहीं रही कि जो किसी के नुकसान पे बात पुरस कर सके और जो हुकूमत उसके खिलाफ मुकदमा करके उस बंदे को वापस पैसे दिला सके। तो इसमें गरर बहुत पाया जाता है। सबसे पहली बात यह है कि इसमें गरर, धोखा बहुत ज्यादा है कि आपने कोई करेंसी खरीदी है तो आपकी फौरन वो चीज या जिन्स या जो भी है जो आपने कोइन खरीदा है या आपने सोना खरीदा है या किसी भी शक्ल में चीज खरीदी है, वो अगर खत्म हो गई, सिस्टम हैक हो गया तो कभी आपको वापस नहीं मिलेगी और ना ही कोई इदारा आपको वापस लेके देगा, जिस तरह हमारी अदालतें वापस लेके देती हैं। अब इसमें यह है, इसको एक्सचेंज मार्केट भी कहते हैं। अब हदीस मुबारका में जैसे हमने पढ़ा था भाई उस सर्फ, हमने पढ़ लिया है भाई उस सर्फ, पैसे के बदले में पैसे की बै, सोने के बदले में सोने की बै, चांदी के बदले में चांदी की बै, ठीक है। इसमें यह होता है कि करेंसी के बदले में करेंसी की आपस में बै की जाती है फॉरेक्स एक्सचेंज में, एक्सचेंज मार्केट में, ऑक्टा एफएक्स वगैरह में। अब इसमें होता क्या है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारका है, सहाबा कहते हैं हमने आपसे पूछा कि क्या हम करेंसी की सोने के बदले में बै कर लिया करें। मिसाल के तौर पे कि एक बंदे के पास पुराना सोना पड़ा है, दूसरे के पास नया सोना है, तो मैं कहता हूं कि मैंने नया खरीदना है तो मैं आपको 1.25 तोले देता हूं, आप मुझे 1 तोला दे दें, ठीक है, क्योंकि आपका नया है। तो ये बात दुरुस्त नहीं है। आपने फरमाया की जा सकती है तब इनकाना यदम बि यदिन, अगर वो बराबर बराबर, मिसलन बि मिसलिन, यदन बि यदन, बराबर बराबर हो और फौरन हो। करेंसी में याद रखें कभी भी नसिया नहीं हो सकता, नसिया मिनत तरफ़ैन, नाजिज़ मिनत तरफ़ैन, लेट करना, पहला लेक्चर हमारा। करेंसी में, सोने और चांदी में कभी भी नसिया नहीं हो सकता कि एक बंदा कहे मैं अभी देता हूं, दूसरा कहे कि मैं कल को दूंगा। करेंसी में ऐसा नहीं हो सकता, ठीक है। जब आप करेंसी एक्सचेंज कर रहे हैं, मिसाल के तौर पे एक बंदा दे रहा है, डॉलर कितने का है, 270 का, 270 रुपए, तो एक तरफ है $1, ठीक है जी। अब ये बंदा कहता है कि मैं इसके साथ एक्सचेंज करना चाहता हूं। अच्छा, अब ये होता जब डॉलर के बदले में डॉलर, इधर भी डॉलर ही होता, तो फिर मैं यही कहता कि $1 के बदले में $1 दे दो, तो ये क्या हो गया, ये तो तबादला हुआ, खरीदो फरोख्त तो ना हुई। यही नबी पाक ने फरमाया है कि अगर वो बराबर बराबर हो और मिसलन बि मिसलिन, यदन बि यदन, हाथ ब हाथ हो, फौरन हो, नकद ब नकद हो और बराबर बराबर हो, तो वो किया जा सकता है। लेकिन जब ये जिन्स बदल गई, ये जिन्स बदल गई, ये था डॉलर और वो है रुपया, ठीक है, तो तब इन दोनों की कीमतों का हिसाब लगाया जाएगा। ये नहीं होगा कि आप कहें कि $1 ले लो और $1 दे दो, ठीक है। वो कहेगा कि भाई 270 रुपए का $1 है, 270 दो मुझे, कि आप बड़े हदीस पे अमल करने वाले हैं और $1 आगे कहते हैं कि भाई यदम भी यदम कर लो, बराबर बराबर $1 ले लो और $1 दे दो। ऐसा नहीं होगा। ऐसा तब होगा कि जब वो भी डॉलर लेके आए, मैं भी डॉलर लेके आऊं, ये तब बराबर बराबर है, मिसलन भी मिसलन, ठीक है। अब इसी तरह इधर पड़ा है सोना और इधर है चांदी। अब इस सोने और चांदी की कीमतें दोनों की अलग अलग है, जैसे रुपए और डॉलर की कीमतें अलग अलग है,
ٹھیک ہے. اب سونا جو ہے وہ 2,09,10,000 روپے کا شاید ہو چکا ہے, اور چاندی کا مجھے ریٹ نہیں پتا. بہرحال جتنا بھی ہو, اگر دونوں کی قیمتیں علیحدہ علیحدہ ہیں, جنسیں علیحدہ علیحدہ, وہ سونا ہے یہ چاندی ہے, جنس ہی الگ الگ ہے, تو جب جنسیں تبدیل ہو جائیں تو پھر آپ اس کا اوپر نیچے کر کے اس کو بیچ سکتے ہیں, آپس میں تبدیلی کر سکتے ہیں اس میں. ٹھیک ہے, مثال کے طور پہ میں نے 10 تولے کے بدلے میں 1 تولہ سونا خرید لیا, اس کو پھر خریدنا کہیں گے. ٹھیک ہے, اگر ہوتا ادھر بھی چاندی ہوتی ادھر بھی چاندی ہوتی تو پھر میں آپس میں یدم بھی یدن کرتا, مثلن بھی مثلن کرتا, تو پھر وہ خرید و فروخت نہیں تھی, پھر وہ تبادلہ تھا, کیونکہ برابر برابر ہے دونوں طرف سے. ٹھیک ہے, قیمت بھی برابر برابر. اب ہوتا یہ کیا, اس میں کیا ہے, اوکٹا ایف ایکس میں آپ نے ایپلیکیشن دیکھی ہوگی بائنینس کے نام سے. بائنینس ایپلیکیشن ہی دیکھی آپ نے, بائنینس ایپلیکیشن ہے, اسی طرح اوکٹا ایف ایکس کی اپنی ایپلیکیشن ہے. یہ سارے کیا کرتے ہیں, یہ ایکسچینج مارکیٹ کا کام ہے, اسٹاک ایکسچینج کا کام ہے. اس میں یہ ہوتا ہے کہ ایک ہوتی ہے ایس کرنسی اور ایک ہوتی ہے بٹ کرنسی. ایس کرنسی اور بٹ کرنسی. ایس کرنسی جو ہوتی ہے اس کو کہتے ہیں قیمت فروخت, اور اس کو کہتے ہیں قیمت خرید. ٹھیک ہے, اب جب آپ نے بیچنا ہے, پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ نے مثال کے طور پہ, آج کل بٹ کوئن کتنے کا ہے, 33 لاکھ کا ہے شاید, کتنے ڈالر کا ہے, مثال کے طور پہ 30 لاکھ ڈالر کا, مجھے نہیں پتا اس کا کہ آج کل قیمت کیا ہے اس کی. 30 لاکھ ڈالر کا ایک بٹ کوئن ہے. ٹھیک ہے جی, آپ نے کیا کیا کہ آپ نے ایک بٹ کوئن خریدنا ہے, آپ کے پاس اب پہلی تو مثال یہ کہ 30 لاکھ ہے, 30 لاکھ روپے نہ 30 لاکھ ڈالر. ٹھیک ہے, 30 لاکھ ڈالر آپ کے پاس ہے, لیکن آپ کے پاس ابھی جیب میں کتنے ہیں پیسے, 30 لاکھ ڈالر کے برابر اتنے روپے ہیں, پاکستانی کرنسی ہے. ٹھیک ہے, اب آپ نے ظاہر سی بات ہے پہلے اس کو ڈالر میں کنورٹ کرنا پڑے گا, تو پھر ہی آپ اس کو خرید سکتے ہیں. اب آپ نے پہلے تو ڈالر خریدنے ہوتے ہیں بائنینس ایپلیکیشن سے جا کے, اپنے پیسے پے کر کے, آپ نے پے پال کے ذریعے سے یا جس طرح بھی جو ان کے ساتھ لنک ہوتے ہیں بائنینس کے ساتھ, ان کے ذریعے پہلے آپ نے اپنے پیسوں کو US ڈالر میں کنورٹ کرنا ہوتا ہے. کنورٹ کرنے کے بعد آپ نے پھر وہ ایک بٹ کوئن خریدنا ہوتا ہے. ٹھیک ہے, اب اس میں یہ ہوتا ہے کہ ایک تو صورت یہ ہے کہ ایک بندے کے پاس 30 لاکھ موجود ہیں, 30 لاکھ ڈالر, اور پھر اس نے بٹ کوئن خرید لیا. دوسری صورت اس میں یہ ہے کہ ایک بندے کے پاس 30 لاکھ ڈالر ہے نہیں, اس کے پاس ہے 10 لاکھ ڈالر اور بٹ کوئن ہے 30 لاکھ کا. اب اس کے پاس 10 لاکھ ڈالر کے برابر پیسے ہیں جیب میں, اس نے اپنے پے پال اکاؤنٹ سے 10 لاکھ ڈالر میں پیسے کنورٹ کر لیے, بائنینس ایپلیکیشن کے والٹ میں شو ہو رہے ہیں کہ 10 لاکھ ڈالر پڑا ہوا ہے. اس کے بعد اب یہ بندہ ڈھونڈے گا بروکر, ادھر ڈیلر بیٹھے ہوتے ہیں بائنینس ایپلیکیشن, یہ بہت بڑا نیٹ ورک ہے, اور اس میں روزانہ 5 سے 6 ٹریلین ڈالر کی خرید و فروخت ہوتی ہے فوریکس ٹریڈنگ میں. اتنی بڑی یہ مارکیٹ ہے دنیا میں. اب یہ ہے کہ ایک بندے کے پاس, میرے پاس 10 لاکھ روپے ہیں اور وہ 30 لاکھ ڈالر کا بٹ کوئن ہے, وہاں میں پہلے ڈیلر ڈھونڈوں گا. ڈیلر سے میں کہوں گا کہ بھائی میں نے یہ کاروبار کرنا ہے اور آپ کیا کریں, میرے ساتھ پیسے انویسٹ کر دیں, ڈال دیں. اب جب وہ پیسے کہے گا کہ میں ڈالوں گا, اس نے 20 لاکھ روپے ڈیلر ڈالے گا. ٹھیک ہے جی, 10 لاکھ روپے میں ڈالوں گا. وہ کہتا ہے کہ آپ 10 لاکھ کے ساتھ کاروبار کر لو, اگر ہوتا ہے جاؤ کر لو. میں کہتا ہوں بھائی نہیں ہوتا, تو آپ سے رابطہ کیا ہے. وہ کہتا ہے اچھا ٹھیک ہے, پھر آپ نے میرے ساتھ رابطہ کیا ہے, تو بات یہ ہے کہ میں آپ کے کاروبار میں 20 لاکھ روپے ڈالتا ہوں, آپ بٹ کوئن خرید کے رکھ لو, اور اگر تو فائدہ ہو گیا تو میں اس حساب سے آپ سے پیسے لوں گا, نقصان ہو گیا تو میں آپ سے 20 لاکھ پورے ہی لوں گا, 1 روپیہ میں نے کم نہیں لینا, نقصان ہوا تو آپ کا, میرا کوئی نقصان نہیں. ٹھیک ہے, یہ وہ مشارکے والی بات سمجھ رہے ہیں جو ہم نے پیچھے کی تھی. اب یہی ہے کہ نقصان ہوگا تو برابر برابر ہوگا, نفع ہوگا تو برابر برابر ہوگا. شراکت میں تو یہ چلتا ہے. لیکن ڈیلر کہتا ہے کہ بھائی میں نہیں دیتا 20 لاکھ,
जाओ 10 लाख का कर लो, होता है तो। अब मैं कहता हूं कि भाई 10 लाख का मैं कैसे करूं, 30 लाख करूं, बिटकॉइन है। मैं उसके पास जाता हूं और मैं कहता हूं, अगर वो कहता है कि तुम मेरे पास आए हो तो 20 लाख मैंने इस शर्त पे देना है कि अगर नुकसान हुआ तो तुम्हारा होगा, फायदा होगा तो मेरा होगा। अब ये सारा कारोबार इसी तरह हो रहा है कि लोग कमा रहे हैं जितना भी, बंद जो भी कमा रहे हैं वो डीलरों के साथ फिर राब्ते करते हैं और डीलर फिर इस तरह उनको खरीद के देते हैं। इसको कहते हैं लॉट। एक लॉट खरीदी है, 2 लॉटें खरीदी हैं, 3 लॉटें खरीदी हैं, इसको लॉट बोलते हैं। ठीक है, अगर आप 30 लाख की खरीदते हैं तो उसको कहते हैं एक लॉट। ठीक है, उसके बाद अगर आपके पास 30 लाख नहीं है, मिसाल के तौर पे 25 लाख हैं, तो फिर उसको कहते हैं माइक्रो। ठीक है, माइक्रो लॉट। फिर उसके बाद नैनो होती है, इस तरह उसके साइज होते हैं, कम पैसे कम होते जाते हैं। तो फिर आपने जब डील करनी है तो ये इस्तिलाह इस्तेमाल होती है कि कौन सी आपने लॉट खरीदनी है, नैनो खरीदनी है, माइक्रो खरीदनी है, या आपने एक लॉट पूरी खरीदनी है। तो ये वहां इस्तिलाहात इस्तेमाल होती हैं। फिर उसके बाद बाइनेंस में आप देखेंगे एक लंबी लिस्ट लगी होती है कोइंस की कि आपने कौन सा कोइन खरीदना है। ठीक है, उसमें फिर तीन लफ्जों में नाम लिखे होते हैं। जिस तरह मिसाल के तौर पे बिटकॉइन है तो उसके भी 3 लफ्ज लिखे होते हैं। पाई कोइन है, लूना कोइन है। लूना कोइन का बड़ा पिछले दिनों में शोर मचा हुआ था कि ये दोबारा आएगी, बहुत गिर गई करेंसी वो उनकी डिजिटल करेंसी। अब बात यह है कि डिजिटल करेंसी है क्या असल में, क्या हम इसको खरीद सकते हैं या नहीं खरीद सकते? असल बात तो ये है, मुद्दा ये है, डिजिटल करेंसी एक ऐसी चीज है कि जिसको हम ना हाथ में पकड़ सकते हैं, ना उसको महसूस कर सकते हैं, और ना ही उसको जेब में डाल सकते हैं, और ना ही आप उसकी किसी स्टोर पे जाके अभी तक खरीदो फरोख्त कर सकते हैं जैसे आप अपने पैसों की करते हैं। अगर एक बंदा, जैसे हमने ये बताया कि पहले एक बंदा करेंसी लेके जाता है, उसके बदले में डॉलर एक्सचेंज करवा लेता है, वो बात समझ आ गई। अब एक बंदा जो बिटकॉइन को संभाल के रख लेता है, उसने खरीद लिया और उसने इंतजार किया 2-3 महीने, 4 महीने या जितने भी, कि जब थोड़ा सा इतने पॉइंट भी बढ़ गया तो मेरा करोड़ों का फायदा हो जाएगा। ठीक है, तो अब उसने जिसने बिटकॉइन खरीद के रखे हुए, क्या उसका खरीदना दुरुस्त अमल है या नहीं है? सबसे पहले ये है कि फुकहा के नजदीक माल उसको तस्वुर किया जाता है कि जिसकी कोई फिजिकल शक्ल भी हो, अगर से वो डिजिटल भी हो। अब पैसे जो हैं आप एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफर करते हैं कि नहीं करते? मैं यहाँ बैठा हूँ, आप कहते हैं कि मुझे 10,000 की जरूरत है, मैं यहाँ बैठा बैठा SBL की एप्लीकेशन खोलता हूँ, मेरे अकाउंट में पैसे पड़े हुए और मैं SBL की एप्लीकेशन खोल के इधर से ही आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफर कर देता हूँ। तो ये डिजिटल शक्ल है ना, लेकिन बात यह है कि उसकी फिजिकल शक्ल भी है, आप जाके बैंक से निकलवा भी सकते हैं पैसे। आप अब बताएं कि आपके पास बिटकॉइन वॉलेट में पड़ा हुआ है बाइनेंस के, पूरी दुनिया में कहीं भी चल जाए, किसी भी बैंक में चले जाए, बिटकॉइन इदारे के पास चले जाए, उनके पास सिक्का नहीं है बिटकॉइन का जो आपको दे दे, जो दुनिया में चलता भी हो। आप बिटकॉइन का सिक्का किसी भी शॉपिंग मॉल पे ले जाए, आप रख दें, आप मेरे पास 30 लाख रुपए है, मैं इतनी शॉपिंग करना, वो कहेगा भाई बाहर हो जाओ आप, मेहरबानी आपकी। ये नहीं चलता यहाँ पे। क्यों? उसकी वजह यह है कि उसकी फिजिकल शक्ल वो लोग उसको तस्लीम नहीं करते। दूसरी बात यह है कि उसके पीछे कोई इदारा नहीं है, कोई हुकूमत नहीं है, डिसेंट्रलाइज्ड है, उसका कोई सेंटर मरकज नहीं है कि अगर मेरे अकाउंट में से 10 बिटकॉइन चोरी हो जाते हैं तो बिटकॉइन इदारा मुझे कभी भी वापस नहीं दिलाएगा। उनको खुद नहीं पता था कि किधर गए, किसने चुरा लिए, हमारा सिस्टम किसने हैक कर लिया। इसलिए इसमें गरर और धोखा बहुत ज्यादा पाया जाता है। किसी भी वक्त कुछ भी हो सकता है। आपने अपने फिजिकल 30 लाख रुपए, 30 लाख डॉलर डाल दिए एक ऐसी चीज पे जिसका वजूद ही कोई नहीं, जिसकी असल हकीकत ही कोई नहीं है, जो भी पैदा ही नहीं हुई, वो सिर्फ कंप्यूटरों में ही घूम रही है अंदर अंदर, और कोई पता नहीं किस वक्त वो उठ जाए और आपका सारी जिंदगी की कमाई डूब जाए, 30 लाख डॉलर आपके डूब जाए और आप फारिग हो जाए। तो इस वजह से इसमें गरर बहुत ज्यादा पाया जाता है। 2 चीजें खास तौर पे, बल्कि 3 चीजें खास तौर पे ज़हन में रखें कि जब तक इसकी कोई फिजिकल शक्ल नहीं आ जाती, जैसे पैसे जब नए नए आए थे तो उन पर भी बड़ा रोला पड़ा था, लेकिन उसकी फिजिकल शक्ल तो मौजूद है ना, डिजिटल भी है फिजिकल भी है, दोनों सूरतें मौजूद हैं। अगर आपके पैसे आपके चोरी हो जाते हैं तब भी आपके पास बाकायदा हुकूमत आपको कहती है, अदालत पे जाके बंदा केस कर सकता है, फलां पे मुझे शक है, पैसे मेरे निकलवा दो, ठीक है।
اور اگر کوئی کسی طرح سے آپ کے جائز کیش اکاؤنٹ سے، ایچ بی ایل اکاؤنٹ سے یا کسی بھی اکاؤنٹ سے نکلتے ہیں تو باقاعدہ آپ کو سیکورٹی دیتے ہیں. ایچ بی ایل اکاؤنٹ سے اگر آپ کے پیسے نکل گئے ہیں تو آپ کو پوری ڈیٹیل دیں گے کہ یہ اس ٹائم تک آپ کے پیسے پڑے ہوئے تھے، اس کے بعد اس طرح سسٹم ہوا ہمارا خراب، تو ہم ڈھونڈ رہے ہیں بندہ، آپ کیس کر سکتے ہیں ایچ بی ایل بینک پہ. اب آپ کے پیسے چوری ہو جائیں، بٹ کوئن پہ کیس کر سکتے ہیں؟ نہیں کر سکتے، کیونکہ یہ کوئی مستقل ادارہ ہی نہیں ہے. یہ ایک سنتوشی نامی بندے نے جاپان یا کوریا کا پتہ نہیں کون تھا، اس نے یہ کوڈنگ کے ذریعے سارے معاملات کیے اور اس کے ذریعے سے کوئن اس نے بنا دیے. لہذا جب تک اس کی فزیکل شکل نہیں آ جاتی تب تک ہم اس کو کرنسی نہیں مان سکتے. دوسری بات یہ ہے کہ جب تک اس کو حکومتیں خود سرپرستی میں نہیں لے لیتی تب تک ہم اس کو کرنسی نہیں مان سکتے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پھر وہ پیسے کے بدلے میں پیسے کی بے ہو رہی ہے. ٹھیک ہے، پیسے کے بدلے میں پیسے کی بے ہو رہی ہے. اور جب تک اس میں ہم اس کی جب سرپرستی لے گی حکومت تو باقاعدہ اگر کوئی ادارہ چلا رہا ہے اس ساری سسٹم کو، بٹ کوئن کو یا پائی کوئن کا ہے یا لونا کوئن کا کوئی بھی ہے یا بائنانس کا پورا کوئی ٹھیکہ لے لیتا ہے، تو اس کے پیچھے جب کوئی حکومت ہوگی تو اس کو پوچھنے والا تو کوئی ہوگا نا کہ بھائی آپ کے فلاں کسٹمر کے پیسے نکلے ہیں تو آپ اس کا حساب دیں کہ آپ کے فلاں کسٹمر کے پیسے کہاں گئے ہیں. جب تک یہ سسٹم نہیں ہو جاتا تو ہم اس کو جائز قرار نہیں دے سکتے. دوسری بات یہ ہے کہ ہم اس بٹ کوئن کے ذریعے کوئی چیز خرید و فروخت اس کی نہیں کر سکتے، جیسے ہم پیسے کے ذریعے سے ڈیجیٹل ہے تو نکال کے ہم اس کے ساتھ خرید و فروخت کر سکتے ہیں. تو یہ دو چیزیں جب تک نہیں ہو جاتی اس وقت تک ہم اس کو جائز قرار نہیں دے سکتے. علماء ابھی تک اس میں تھیسز اور اس میں کتابیں لکھی جا رہی ہیں اور اس پہ تحقیق جاری ہے جب تک یہ دو صورتیں نہیں آ جاتی. بٹ کوئن کسی بھی صورت میں آپ پیسے نہیں نکال سکتے جب ایک چیز کا وجود ہی نہیں ہے. مطلب آپ نے بہت بڑھ گئی ہے، جی بڑھ گئی ہے، ٹھیک ہے، آپ چاہتے ہو کہ اس میں سے کوئی پیسے نکال کے کوئی بلڈنگ شلڈنگ بنا، تو لوگ ایسے ہی کرتے ہیں، وہ بٹ کوئن رکھ لیتے ہیں اپنے پاس اور جب وہ مہنگا ہو جاتا ہے اس کے بعد بٹ کوئن بیچتے ہیں اور وہ کروڑوں روپے کا منافع نکال کے اپنے فزیکل میں لگا دیتے ہیں. باقاعدہ یہ بیچتے ہیں نا بٹ کوئن کو، ڈیلر بیٹھے ہوتے ہیں پھر وہ خرید لیتے ہیں اس کو. ٹھیک ہے، خریدنے کے بعد وہ پھر آگے انتظار کرتے ہیں کہ جب اس سے بھی بڑھ جائے گا پھر ہم بیچیں گے، اور ابھی تک اس کی قیمت بڑھتی جا رہی ہے، بڑھتی جا رہی ہے، بڑھتی جا رہی ہے، اس کی قیمت بڑھتی جا رہی ہے، رک نہیں رہی. ٹھیک ہے، جو بھی ہو یہ ختم ہونے والی چیز نہیں ہے. مجھے لگ رہا ہے جو حساب کتاب ہے اس کا جب اس کو ادارے ختم کریں گے تو ہوگی، وگرنہ یہ آئے گی ہی آئے گی. آپ جو مرضی کر لیں، اس کی فزیکل شکل آئے گی، یہ آئے گی کرنسی، حلال ہو جائے گی. میں آپ کو بھی بتا رہا ہوں کہ حلال ہو جائے گی. یہ جتنی ڈیجیٹل کرنسی ہے اس کی شکلیں باقاعدہ آنی ہیں، اس پہ پروجیکٹ ہو رہے، تیار ہو رہی ہیں، ساری چیزیں بن رہی ہیں. جس طرح پیسے کی شکل ہے نا، ڈیجیٹل سے آپ فزیکل نکال لیتے ہیں، وہی ساری کمپنیاں سر جوڑ کے بیٹھی ہوئی ہیں کہ بھائی اس کی فزیکل شکل بھی نکالو. یہ تمہارے لیے کون سا مشکل ہے، لیکن حکومتیں اس کو تسلیم نہیں کر رہی. حکومتیں کہہ رہی ہیں کہ پہلے ہی ہمارے پاس اتنا پیسہ پڑا ہوا ہے، اس کو جب پیسہ زیادہ ہو جاتا ہے نا تو آپ کو پتا معیشت پھر کہاں چلی جاتی ہے. اس وجہ سے وہ کہتے ہیں ہمارے پاس تو پہلے ہی بہت کرنسی ہے، تو ہم اس کو لائیں گے تو ہم اور نیچے گر جائیں گے. تو آپ کی مہربانی ہے یہ کام نہ کریں. اس لیے حکومت یہ نہیں چاہ رہی، کوئی بھی حکومت اس کو تسلیم نہیں کر رہی. اس وجہ سے ہم اس کو، البتہ یہ ہے کہ ایک وقت آئے گا ہماری شاید نسلوں میں آ جائے یا ہمارے جب ہم بوڑھے ہو جائیں تب آ جائے کہ ڈیجیٹل کرنسی آئے گی اور یہ چھا کے رہے گی. یہ آنی ہی آنی ہے، اس کی فزیکل شکل آئے گی، تب ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ جائز ہے.